अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: क्या औरत अपने शौहर को तलाक दे सकती है? जवाब: औरत अपने शौहर को तलाक नहीं दे सकती। सवाल: पड़ोसी को तंग करने वाला किस नेमत से महरूम होगा? जवाब: सैयदना अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स जन्नत में ना जाएगा जिसका पड़ोसी इसके खतरात से महफूज ना हो। सवाल: हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने अरसे तक खुफिया तबलीग की? जवाब: हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 साल तक खुफिया तबलीग की। सवाल: जन्नतुल बकी कहाँ है? जवाब: जन्नतुल बकी मदीना में है। सवाल: हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का तौरात में क्या नाम मज़कूर है? जवाब: हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का तौरात में यूना नाम मज़कूर है। सवाल: हज़रत जर्जीस अलैहिस्सलाम किसके लिए नबी बनाकर भेजे गए? जवाब: हज़रत जर्जीस अलैहिस्सलाम मुल्क शाम के लिए नबी बनाकर भेजे गए। सवाल: सोने के पानी से सबसे पहले कुरान पाक किसने लिखा और कब लिखा गया? जवाब: जनाब कर्तबा ने लिखा और अमीर माविया रज़ी अल्लाह अन्हु के दौरे हुकूमत में लिखा। सवाल: कुरान पाक की सूरत एराफ का क्या मतलब है? जवाब: कुरान पाक की सूरत एराफ का मतलब बुलंदियां हैं। सवाल: किस नबी की बीवी यहूदियों की एजेंट थी? जवाब: हज़रत शमून अलैहिस्सलाम की बीवी यहूदियों की एजेंट थी। सवाल: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले किसको सलाम किया? जवाब: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले फरिश्तों को सलाम किया। सवाल: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कितनी ज़बानों का इल्म था?
जवाब: हजरत आदम अलैहिस्सलाम को 7 लाख ज़बानों का इल्म था। सवाल: हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का तौरात में क्या नाम लिखा है? जवाब: हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का तौरात में यूना नाम लिखा है। सवाल: हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का दरख्त कौन सा है? जवाब: हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का दरख्त कद्दू की बेल है। सवाल: बताएं कि किस जानवर का गोश्त खाने से इंसान ज़हीन होता है? जवाब: मछली का गोश्त खाने से इंसान ज़हीन होता है। सवाल: बताएं कि कैसी औरत की वजह से घर में बरकत होती है? जवाब: जिसके अखराजात कम हों। सवाल: पर्दे का हुक्म 4 हिजरी को आया, बताएं माह कौन सा था? जवाब: पर्दे का हुक्म 4 हिजरी को आया, माह यकम ज़िल्क़अदा था। सवाल: कौन सा पानी इस्तेमाल करते हुए मौत आ जाए तो शहीद कहलाता है? जवाब: वज़ू का पानी इस्तेमाल करते हुए मौत आ जाए तो शहीद कहलाता है। सवाल: दुनिया में वो कौन सी जगह है जहाँ से आज तक कोई परिंदा नहीं गुजरा? जवाब: खाना काबा दुनिया की वो वाहिद जगह है जिसके ऊपर से आज तक कोई परिंदा नहीं गुजरा। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जो सुबह को सब्ज, दोपहर को काली, शाम को नीली और रात को सफ़ेद होती है? जवाब: आंखें हैं जो सुबह को सब्ज, दोपहर को काली, शाम को नीली और रात को सफ़ेद होती है। सवाल: हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा से क्या रिश्ता रखते थे? जवाब: हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा के रिश्ते में चचाज़ाद भाई थे। सवाल: कौम समूद ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने के लिए किस मौज़े के दिखाने की शर्त पेश की थी? जवाब: पहाड़ी से गाभिन ऊँटनी पैदा हो और वो फौरन ही अपने बराबर का बच्चा जने। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई में जो सतून रोया इसका नाम क्या था और इसके रोने की आवाज़ किस किस ने सुनी?
جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی میں جو ستون رویا، اس ستون کا نام استوان حنانہ ہے، اور اس کے رونے کی آواز سب صحابہ کرام نے سنی۔ جمعے والے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس سے ٹیک لگاتے تھے۔ سوال: ابلیس اپنے لشکر سمیت زمین پر کب سے رہنے لگا؟ جواب: جب جنات نے زمین پر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی شروع کر دی تو ان پر دوسرے آسمان سے فرشتوں کا ایک لشکر بھیجا گیا۔ ان میں ابلیس بھی تھا جو ان کا سردار تھا۔ سوال: بحر کلزم پار کر کے وادی سنا میں جب موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ماننے والے پہنچے تو ان کو کھانے کی ضرورت پیش آئی۔ اس پر اللہ پاک نے ان کو کہاں سے کھلایا؟ جواب: آسمان سے پکے ہوئے کھانے اتارے۔ سوال: کون سے صحابی ہر جمعے کو ایک غلام آزاد کرتے تھے؟ جواب: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ہر جمعے کو ایک غلام آزاد کرتے تھے۔ سوال: کعب بن اشرف کو کس نے قتل کیا؟ جواب: کعب بن اشرف کو محمد بن مسلمہ انصاری اور ان کے ساتھی نے قتل کیا۔ سوال: خواتین کے لیے زیب و زینت کو چھپانے کا حکم کس صورت میں آیا ہے؟ جواب: خواتین کے لیے زیب و زینت کو چھپانے کا حکم سورۃ الاحزاب میں آیا ہے۔ سوال: سب سے پہلے ناچ کود کس نے ایجاد کیا تھا؟ جواب: قوم سمود نے سب سے پہلے ناچ کود ایجاد کیا۔ سوال: حضرت داؤد علیہ السلام کون سے دو ساز بجانے میں ماہر تھے؟ جواب: حضرت داؤد علیہ السلام دو ساز بانسری اور بربط بجانے میں ماہر تھے۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے حج کس نے کیا تھا؟ جواب: دنیا میں سب سے پہلے حج حضرت آدم علیہ السلام نے کیا تھا۔ سوال: نمرود کے خاندان میں کس نے اسلام قبول کیا تھا؟ جواب: نمرود کے خاندان میں بیٹی نے اسلام قبول کیا تھا۔ سوال: عورتوں میں سب سے پہلے مشرک کو قتل کرنے والی خاتون کون ہیں؟ جواب: عورتوں میں سب سے پہلے مشرک کو قتل کرنے والی خاتون حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا ہیں۔
سوال: مالک ریان بن ولید نے کب اسلام قبول کیا؟ جواب: مالک ریان بن ولید نے حضرت یعقوب علیہ السلام کی مصر آمد پر اسلام قبول کیا۔ سوال: کس نبی کے کپڑے پتھر لے کر بھاگ گیا تھا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کپڑے پتھر لے کر بھاگ گیا تھا۔ سوال: اصحاب کہف کے کتے کا نام کیا تھا؟ جواب: اصحاب کہف کے کتے کا نام قطمیر تھا۔ سوال: جنت کی لاٹھی کسے کہتے ہیں؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا مبارک کو کہتے ہیں۔ سوال: کس قبیلے نے خلافت عثمانیہ کی بنیاد رکھی؟ جواب: کائی قبیلے نے خلافت عثمانیہ کی بنیاد رکھی۔ سوال: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو کامل الحیا کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو کامل الحیا اس لیے کہا جاتا ہے کہ ایمان لانے کے بعد کبھی نظر اٹھا کر نہ دیکھا۔ سوال: بتائیں کہ دنیا میں سب سے زیادہ فائدہ دینے والی چیز کون سی ہے؟ سوال: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا فائدہ اٹھانے کی چیز ہے اور دنیا میں سب سے زیادہ فائدہ دینے والی چیز نیک بیوی ہے۔ سوال: نماز جنازہ دن میں پڑھنا جائز ہے یا رات میں؟ جواب: نماز جنازہ کسی بھی وقت پڑھنا جائز ہے مگر دن میں پڑھنا افضل ہے۔ سوال: کون سی چیز دل سے ایک دفعہ پڑھنے سے جہنم سے نجات ملتی ہے؟ جواب: کلمہ طیبہ پڑھنے سے۔ سوال: وہ کون سے نبی علیہ السلام ہے جو 21 سال بیماری میں مبتلا رہے تھے؟ جواب: حضرت ایوب علیہ السلام۔ سوال: قرآن پاک کی کون سی صورت میں اللہ نے دین کی تکمیل کا اعلان کر دیا؟ جواب: سورۃ مائدہ کی آیت 3 میں۔ سوال: جہنم کی 7ویں منزل میں کسے قید کیا جائے گا؟
जवाब: मुनाफिकीन को कैद किया जाएगा। सवाल: रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसको बचपन में दांत से पुष्ट पर काटा था? जवाब: रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी रज़ाई बहन हज़रत शीमा को बचपन में दांत से पुष्ट पर काटा था। सवाल: कुरान मजीद में रोज़ा यानी सूम का लफ्ज़ कितनी बार आया है? जवाब: कुरान मजीद में रोज़ा यानी सूम का लफ्ज़ 3 बार आया है। सवाल: क़यामत के दिन किन लोगों के हाथ और पाँव नहीं होंगे? जवाब: क़यामत वाले दिन इन लोगों के हाथ और पाँव नहीं होंगे जो पड़ोसियों को तंग करते हैं। सवाल: कौन सी चीज़ याददाश्त को कमज़ोर कर देती है? जवाब: ज़्यादा नींद याददाश्त को कमज़ोर कर देती है। सवाल: कुरान पाक की सूरत तौबा का क्या मतलब है? जवाब: कुरान पाक की सूरत तौबा का मतलब माफ़ी है। सवाल: कुरान मजीद में कुल कितने पैगंबरों का जिक्र आया है? जवाब: कुरान मजीद में कुल 25 पैगंबरों का जिक्र आया है। सवाल: अहले मदीना कारी के नाम से किन सहाबी को बुलाया करते थे? जवाब: अहले मदीना कारी के नाम से हज़रत मसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु को बुलाया करते थे। सवाल: कुरान मजीद की एक सूरत गैर नबी के नाम पर है, वो कौन सी है? जवाब: कुरान मजीद की एक सूरत गैर नबी के नाम पर है, वो सूरत लुकमान है। सवाल: कुरान मजीद में हज का जिक्र कितनी मर्तबा आया है? जवाब: कुरान मजीद में हज का जिक्र 11 मर्तबा आया है। सवाल: बैतुल मुक़द्दस की दीवार का नाम क्या है जहां आकर यहूदी आज़ारी करते हैं? जवाब: बैतुल मुक़द्दस की दीवार का नाम दीवार गिरिया है जहां आकर यहूदी आज़ारी करते हैं। सवाल: किस नबी की औलाद पर रोज़ाना 50 नमाजें फ़र्ज थीं?
जवाब: हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद पर रोजाना 50 नमाजें फर्ज थीं। सवाल: वो कौन सी इबादत है जिसे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इबादत का दरवाज़ा फरमाया है? जवाब: रोज़ा है। सवाल: शाह निजाशी ने कब इस्लाम कबूल किया? जवाब: 7 नबवी को कबूल किया। सवाल: आग, हवा, पानी और मिट्टी में से पहले अल्लाह पाक ने किसको पैदा फरमाया? जवाब: पानी को पैदा फरमाया। सवाल: किसके ईमान लाने पर सहाबा कराम ने पुरशगाफ नारा और तकबीर बुलंद किया? जवाब: हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु के ईमान लाने पर। सवाल: हजरत लूत अलैहिस्सलाम की परवरिश किसने की थी? जवाब: हजरत लूत अलैहिस्सलाम की परवरिश हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने की थी। सवाल: हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु को किस उम्र में शहीद किया गया? जवाब: हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु को 82 साल की उम्र में शहीद किया गया। सवाल: किस खलीफा राशिद को कामिलुल हया कहते हैं? जवाब: हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु को कामिलुल हया कहते हैं। सवाल: किन साहबी का मकान इस्लाम का सबसे पहला तबलीगी मरकज बना? जवाब: हजरत उरकुल रजी अल्लाह अन्हु का मकान इस्लाम का सबसे पहला तबलीगी मरकज बना। सवाल: इंसान अपनी जिंदगी में फरिश्तों को कैसे देख सकता है? जवाब: इंसान अपनी जिंदगी में फरिश्तों को रूह कब्ज होते वक्त देख सकता है। सवाल: हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने जन्नत के जिस तबके में रखा इसका नाम बताएं। जवाब: हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने जन्नत के जिस तबके में रखा इसका नाम जन्नतुल मावा है। सवाल: पहली वही किस जगह पर नाजिल हुई? जवाब: पहली वही गारे हिरा में नाजिल हुई।
سوال: حضرت شمعون علیہ السلام نے اپنی بیوی کو سزا دینی چاہی تو کون مانع ہو گیا؟ جواب: فرشتہ حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ سوال: ملکہ بلقیس کی رعایا کون سی قوم کہلاتے تھے اور سلطنت کا نام کیا تھا؟ جواب: قوم سبا تھی اور ملک کا نام بھی سبا تھا۔ سوال: حضرت یعقوب علیہ السلام کو حضرت یوسف علیہ السلام کی قمیص کی خوشبو کتنی دور سے آ گئی تھی؟ جواب: حضرت یعقوب علیہ السلام کو اس قمیص کی خوشبو 80 میل کے فاصلے سے آ گئی تھی، جو اس وقت 8 روز کی مسافت کا راستہ تھا۔ دوسرا قول یہ ہے کہ 30 میل کی دوری سے اس قمیص کی خوشبو آ گئی تھی۔ سوال: اذان کا آغاز اسلام میں کب ہوا تھا؟ جواب: اذان کا آغاز اسلام میں ہجرت سے پہلے ہوا تھا۔ سوال: جنت کے دروغہ کا نام کیا ہے؟ جواب: جنت کے دروغہ کا نام رضوان ہے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے کتنے سال مدینہ میں گزارے؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے 10 سال مدینہ میں گزارے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی تو سب سے پہلے کس نے مخالفت کی تھی؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی تو سب سے پہلے ابو لہب نے مخالفت کی تھی۔ سوال: مدینہ منورہ کے آخری صحابی کون سے تھے؟ جواب: مدینہ منورہ کے آخری صحابی حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ تھے۔ سوال: کس کی بڑھتی ہوئی قزاقی کی وجہ سے عربوں کی تجارت خطرے میں تھی؟ جواب: سندھی ڈاکو کی وجہ سے عربوں کی تجارت خطرے میں تھی۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو غار سور میں کھانے پینے کی چیزیں کون پہنچاتا تھا؟ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو غار سور میں کھانے پینے کی چیزیں حضرت اسماء رضی اللہ عنہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی صاحبزادی پہنچاتی تھی۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک ایک دن میں کتنے مریض جمع ہوتے تھے؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک ایک دن میں 50,000 مریض جمع ہو جاتے تھے۔
سوال: حضرت ہود علیہ السلام کی قوم پر کس قسم کا عذاب آیا؟ جواب: حضرت ہود علیہ السلام کی قوم پر ہوا اور آندھی کا عذاب آیا۔ سوال: قیامت کے روز عورتوں سے نماز کے بعد کون سا سوال کیا جائے گا؟ جواب: قیامت کے روز عورتوں سے نماز کے بعد شوہر کے حقوق کا سوال کیا جائے گا۔ سوال: کس صورت میں بیوی پر ہاتھ اٹھا سکتے ہیں؟ جواب: شوہر کی والدہ پر ہاتھ اٹھانے کی صورت میں بیوی پر ہاتھ اٹھا سکتے ہیں۔ سوال: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خلافت کے بارے میں کیا وصیت کی؟ جواب: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خلافت کے بارے میں وصیت کی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو خلیفہ بنایا جائے۔ سوال: سب سے پہلے عذاب کس قوم پر آیا تھا؟ جواب: سب سے پہلے عذاب نوح علیہ السلام کی قوم پر آیا تھا۔ سوال: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ادریس علیہ السلام کے درمیان ملاقات کب اور کہاں ہوئی؟ جواب: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ادریس علیہ السلام کے درمیان ملاقات شب معراج میں چوتھے آسمان پر ہوئی۔ سوال: زمین پر کون سی پاک جگہ ہے جہاں نماز پڑھنا منع ہے؟ جواب: خانہ کعبہ کی چھت پر نماز پڑھنا منع ہے۔ سوال: صلح حدیبیہ کے وقت قرآن مجید کی کون سی سورت مبارکہ نازل ہوئی تھی؟ جواب: صلح حدیبیہ کے وقت قرآن مجید کی سورت فتح نازل ہوئی تھی۔ سوال: جہنمی کے لیے کھانے اور پینے کی کون کون سی چیز حرام کر دی جائے گی؟ جواب: جہنم میں جہنمی کے لیے میٹھے پانی کا ایک قطرہ اور خشک ذائقہ کھانے کا ایک لقمہ تک حرام ہوگا۔ سورۃ اعراف کی آیت نمبر 50 میں ہے کہ جہنمی جنتیوں کو پکاریں گے کہ کچھ تھوڑا سا پانی ہم پر ڈال دو یا جو رزق اللہ نے تمہیں دیا ہے اس میں سے کچھ پھینک دو۔ وہ جواب دیں گے اللہ نے یہ دونوں چیزیں کافروں کے لیے حرام کر دی ہیں۔ سوال: دجال اس وقت کس جگہ موجود ہے؟ جواب: دجال اس وقت مدینہ کے مشرق میں موجود ہے۔ سوال: کس نماز کو پڑھنا فرض عین اور اس کی قضا حرام ہے؟
जवाब, नमाज जुम्मा को पढ़ना फ़र्ज़ ऐन और इसकी क़ज़ा हराम है। सवाल, वो कौन सा जानवर है जिसकी कोई मादा नहीं होती? जवाब, खच्चर है जिसकी कोई मादा नहीं होती। सवाल, सैफुल इस्लाम किस मोअज़्ज़िज़ सहाबी का लक़ब है? जवाब, सैफुल इस्लाम हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु का लक़ब है। सवाल, कौन सा अमल करने से औरत को 1000 शहीदों का सवाब मिलता है? जवाब, शौहर से अच्छा सलूक करने से औरत को 1000 शहीदों का सवाब मिलता है। सवाल, हज़रत जर्जीस ने काफिरों के इसरार पर किस मौज़े का एहतमाम किया? जवाब, हज़रत जर्जीस ने काफिरों के इसरार पर मुर्दों को जिंदा करने के मौज़े का एहतमाम किया। सवाल, इस्लाम में कौन सी मिठाई खाना हराम है? जवाब, इस्लामी एतबार से हर वो मिठाई खाना हराम है जो कि गैर मुस्लिमों के मजहबी त्योहारों पर बांटी जाती है, चाहे वो कोई सी भी हो। उसे खाना या कबूल करना हराम है, नाजायज़ है, और इस बात पर पूरी उम्मत का अजमा है कि गैर मुस्लिमों की मजहबी रसूमात में किसी किस्म की भी शिरकत करना जायज़ नहीं है। सवाल, दुआ मांगने के बाद चेहरे पर हाथ फेरने से क्या होता है? जवाब, कुछ लोगों का कहना है दुआ मांगने के बाद हाथों को चेहरे पर नहीं फेरना चाहिए। इस बारे में सनद तरमीज़ी की एक हदीस में आता है कि हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुआ के लिए हाथ उठाते तो अपने चेहरा मुबारक पर जब तक हाथ ना फेर लेते तो हाथ नीचे नहीं करते। ये रवायत अगरचे ज़ईफ़ है, लेकिन इसके शवाहिद मौजूद हैं, जिसकी वजह से ये अमल काबिल कबूल है, और ये मसला इस नौयत का नहीं है कि इस अमल के लिए किसी मजबूत या मुस्तनद हदीस की ज़रूरत है। लिहाजा अगर ये अमल करता है तो इसको बिदअत नहीं कहा जाए, क्योंकि ये गैर साबित शुदा अमल नहीं। वल्लाह ताला आलम। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हर आकिल और बालिग का ज़िंदगी में कितनी मरतबा दरूद पढ़ना फ़र्ज़ है? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हर आकिल और बालिग का ज़िंदगी में एक मरतबा दरूद पढ़ना फ़र्ज़ है। सवाल, कुरान करीम के पहले हाफिज़ कौन थे? जवाब, कुरान करीम के पहले हाफिज़ हमारे प्यारे नबी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। सवाल, दुनिया की वो कौन सी किताब है जिसको हर कोई लफ्ज़ ब लफ्ज़ याद कर सकता है? जवाब, कुरान मजीद है जिसको हर कोई लफ्ज़ ब लफ्ज़ याद कर सकता है।
सवाल: इंसान के किस अमल से इसका दिल धड़कना बंद हो जाता है? जवाब: इंसान जब छींकता है तो 1 सेकंड के लिए इसका दिल धड़कना बंद हो जाता है, इसलिए नई जिंदगी मिलने पर अल्लाह का शुक्र तो बनता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।